Firm contractor before joining. No further action needed. ये चेयरमैन पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के चेयरमैन साहब की तरफ से ऑफिशियल पोर्टल पे ये रिप्लाई मौजूद है कि लमसम पे क्यों बेचते हो अपने आप को। गलती इंजीनियर्स की भी है जो अपने आप को बेच रहे हैं। इस पर भी मैं एक अलग बात करूंगा, एक अलग कॉन्फ्रेंस करूंगा। अच्छा जी, इसमें जब मैंने, और ये सिर्फ यहाँ पे नहीं, जब मैंने ये चीजों की बात शुरू की तो सबसे पहले तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस 2 दिन पहले पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल में चेयरमैन साहब ने बुलाई, और इसमें सबसे इंटरेस्टिंग बात देखिएगा, जो मैं कहता हूँ फजूल खर्चियां, शाह खर्चियां जिसपे हम पैसे लुटाते हैं, उसके हवाले से एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज देखिएगा। तो मीडिया कवरेज के लिए बुलाया जा रहा है, उसके बाद नीचे लिखा हुआ है फॉलोड बाय लंच। मैं मीडिया के लोगों को बताता हूं, अगर ये मैंने कोई 10-15 प्रेस कॉन्फ्रेंस और कर ली तो पाकिस्तान के पूरे मीडिया को 5 स्टार होटल में फ्री स्टे की इजाजत हो जाएगी, जितना गवर्निंग बॉडी मेंबर्स और एम्प्लॉइज को है, मीडिया को भी हो जाएगी। ये इतने डरे हुए हैं इस बात से। और इस कॉन्फ्रेंस में ये चेयरमैन साहब ने कहा गया, पर्सनली इज अ वेरी नाइस पर्सन, लेकिन माफिया के हाथ में सूंड है। दूसरी तरफ हमने जहां जहां हम लाइसेंस इशू करते थे उनको पाबंद कर दिया था। तो हमने कुछ लोग यकीनन प्राइवेट तौर के ऊपर अपनी जो वो है जो रजिस्ट्रेशन का नंबर, उसकी सौदेबाजी कर लेते होंगे, लेकिन इसको पकड़ने का कोई, मुझे प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट 2 लोगों के ऊपर कोई मैं बजाज नहीं हूं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है जी, चेयरमैन साहब ने पूरे मीडिया के सामने एडमिट किया कि जी लोग सेल परचेज करते हैं, यकीनन कर लेते हैं, लेकिन मैं मजाज नहीं। तो कौन मजाज है जी? गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट जो ट्रिलियन ऑफ डॉलर के हैं, उसके अंदर क्लॉज होती है कि अगर आपके पास इंजीनियर नहीं है तो आप काम नहीं कर सकते। उसका नतीजा क्या निकलता है? मैं आपको वो वीडियो भी दिखाता हूं, जब पुल टूटती है तो क्या होता है, बंदे कैसे मरते हैं। जो हमारे डैम्स हैं उनके अंदर क्या मसले हैं, मैं वो भी आपको दिखाता हूँ, वीडियोस भी दिखाता हूँ, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ भी दिखाता हूँ। 20 इंजीनियर ने लिख के दिया हुआ है कि केटीडी डैम के अंदर कंक्रीट की टेस्टिंग नहीं हो रही, ये टूटेगा तो कितने लोग बह जाएंगे। ये होता है जब आप गोस्ट एम्प्लॉयमेंट करते हैं। जिस इंजीनियर ने खड़े होकर वहां काम करना था वो इंजीनियर काम नहीं कर रहा, इंजीनियर का लाइसेंस खरीदा जाता है, 8वीं फेल बच्चा वहां साइन कर देता है कि पुल डैम ठीक बन गया, ये पुल ठीक बन गया। लोग तो मरेंगे, पाकिस्तानी है ना, खैर मार गए तो कोई बात नहीं, ये सोच है लोगों की। क्या होगा, 10-20 मार जाएंगे, 100 मार जाएंगे, 500 मार जाएंगे, खैर अल्लाह की रजा थी, कोई बात नहीं। और बात सिर्फ यहां तक नहीं है, ये खुद एडमिट कर रहे हैं कि वाकई खरीदो फरोख्त होती है और मैं मजाज, पीसी मजाज नहीं है तो कौन सा दादा मजाज है? मुझे इस बात का जवाब देते हैं। लोग कहते हैं मैं पीसी खिलाफ बात कर रहा हूं, कौन मजाज है ये चेक करने का कि वाकई इंजीनियर था। गवर्नमेंट अदारे के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जो 300 ट्रिलियन डॉलर का, 100 ट्रिलियन, 100 बिलियन डॉलर का कोई भी कॉन्ट्रैक्ट है, मैं कोई स्पेसिफिक फिगर नहीं, ओवरऑल बात कर रहा हूं, कोई भी प्रोजेक्ट छोटा बड़ा, उसके अंदर लिखा हुआ है कि जब कंपनी हायर की गई है इसके अंदर 25 इंजीनियर है और पीसी साइन करती है, लाइसेंस देती है, ये सबूत होता है उस गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट में कि वाकई 25 इंजीनियर है। और पीसी के चेयरमैन कह रहे हैं अगर वो खरीदते हैं तो खरीदे ना, अगर वहां पे क्या आप ऐसे किसी डॉक्टर के पास जाएंगे जिसका खुद डॉक्टर नहीं है, लाइसेंस उसने कहीं से लिया, वो आपका इलाज कर रहा है, क्या आप करेंगे? तो आप कैसे उस जहाज में बैठ सकते हैं जिसको साइन जिस इंजीनियर ने किया, वो इंजीनियर ने उसका लाइसेंस खरीदा हुआ, या ऐसे पुल से आप गुजरने को तैयार है, या ऐसे डैम के पास आपका घर आप तैयार है? मसाइल सिर्फ यहां तक नहीं है, मसाइल एजेंट माफिया के अलावा पीसी के अंदर भी आ गए, और ये वो केसेस हैं जो एफआईए को रिपोर्टेड है, पीसी के एम्प्लॉई शामिल है इसके अंदर। पीसी अदारे के खिलाफ बात नहीं है, कुछ इंडिविजुअल्स के खिलाफ बात है। पीसी के एम्प्लॉई शामिल है, केसेस एफआईए में गए, रिपोर्ट हुए, सबूत के साथ लोगों ने एडमिट किया हमने जाली कार्ड लगाया था, हमने जाली काम किया था, एडमिट करते हैं। लेकिन इतना तो ताकतवर माफिया है ये कि एफआईए के पास केसेस कुछ महीने चले, उसके बाद से खामोशी, सबको माफी मिल गई, दोबारा से वही कॉन्ट्रैक्टर आ गए। मैं बार बार कहता हूं हर कॉन्ट्रैक्टर नहीं, लेकिन बहुत से कॉन्ट्रैक्टर ये काम कर रहे हैं, वो दोबारा माफी मिल गई, वही कॉन्ट्रैक्टर फिर आ गए, ये सब कुछ रिकॉर्ड में मौजूद है, वो फिर आ गए और फिर उन्होंने सेल परचेज शुरू कर दी, और जिन एम्प्लॉइज ने काम किया था उनको फिर रिस्टोर कर लिया गया जॉब, चलो फिर बेचो काम। और सिर्फ एम्प्लॉय नहीं, हमारी गवर्निंग बॉडी में भी लोग आ गए, मैंने कुछ जगहों पे गवर्निंग बॉडी के लोगों का नाम भी लिया, बड़े सख्त नाराज है मुझसे, कन्वीनर हमारे सिकंदर यार खटक साहब, इनके जुमले पढ़िएगा, मैं पूरे डॉक्यूमेंट नहीं दिखा सकता, ऑफिशियल है, लेकिन आप पढ़िएगा। इट वाज पॉइंटेड आउट that the fixed cost involved with detention of certain number of engineers was a great burden for the contractors. इंजीनियर बोझ है हम पे, हम रखने नहीं चाहते, ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है पीईसी का।
یہ جو میں نے آپ کو اس سے پہلے کا ڈاکومنٹ، یہ جو اس سے پہلے کی چیز دکھائی ہے، آپ اس کو جا کے کوڈ کے تھرو رائٹ آف انفارمیشن کے تھرو مانگ سکتے ہیں. یہ آفیشیل ڈاکومنٹ ہے، میں اپنی طرف سے ورڈز نہیں لکھ رہا. میں اس کمیٹی کا ممبر ہوں، آپ دیکھیں یہ نیچے میرا نام لکھا ہوا ہے، میں ممبر تھا اس کمیٹی کا. انجینئرز آر اے برڈن آن دی کانٹریکٹرز، اور یہی لوگ پھر ووٹ لیتے ہیں انجینئر سے اور پھر آ کے گورننگ باڈی میں بیٹھ جاتے ہیں تاکہ مزید قانون بنا. انہوں نے یہ قانون بھی بنایا ہے کہ اگر ایک دفعہ ایک بندہ ہائر ہو جائے وہ دوبارہ ریزائن نہیں دے سکتا. ساتھ تک میں آپ کو وہ بھی قانون دکھاتا ہوں. In contrast, it was also argued that any consideration for reduction of PCP should not drastically affect employment opportunities for the fresh engineer in the light of overall employment in the country. کہ ملک میں پہلے ہی اتنی غربت ہے، ان امپلائمنٹ ہے، کچھ اور انپلائے ہو جائیں گے، کیا فرق پڑتا ہے؟ انہوں نے کہا سارے انجینئرز کو آدھا کر دو. کچھ لوگوں نے رجسٹ کیا فورن کمپنی سے انجینئرز کو 25 چاہیے تھے 12 ہو گئے، 10 چاہیے تھے 5 ہو گئے. اور پھر یہ بیٹھے ہوئے ہیں، اس دفعہ پھر الیکشن میں آ رہے ہیں، پھر انجینئر ہمارا انجینئر میں کیا رول اس کو انہی لوگوں کو ووٹ ڈالتے ہیں. میں بتاؤں گا ان کے نام بھی بتاؤں گا سب کو بھی. یہ انہی لوگوں کو ووٹ ڈالتے ہیں اور وہی آ کے پھر سے یہی پالیسیز بناتے ہیں. میں نے خاص طور پہ واٹس ایپ گروپ، آفیشیل واٹس ایپ گروپ نام لکھتا ہے اس گورننگ باڈی ممبر کا، سب سے سینئر موسٹ کمیٹی ہے. میں کہتا ہوں خدا کا خوف کریں مت، انجینئر کو کم کرنے کی کوشش کریں اور آپ پھر الیکشن میں اور ہم نے پھر انہیں کو ووٹ دینا ہے. یہ سنگل اپرچونٹی، یہ قانون ہے جی، یہ بھی پی سی کا آفیشیل ڈاکومنٹ ہے. اس قانون کے مطابق اگر کوئی انجینئر کسی ایک فرم کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے یا جاب کرتا ہے، وہ 1 سال تک ریزائن نہیں دے سکتا. یہ بیسک ہیومن رائٹ کے خلاف ہے. وہ جو پرانے زمانے میں جو غلام ہوتے تھے نا، لونڈیاں ہوتی تھی، ان کو اجازت تھی اگر نیا مالک خریدے وہ نئے مالک کے ساتھ جا سکتے. لیکن یہاں پہ انجینئر غلاموں سے بدتر ہے، ان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ اگلی جگہ جا سکتے. میں جب یہ باتیں کرتا ہوں تو ان لوگوں کو تکلیف بڑی ہوتی ہے، درد بڑی ہوتی ہے، اور اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے. میں 1 منٹ آپ کو پہلے یہ دکھا دوں کہ اس کا اچھا چلے، میں ریزلٹس آپ کو پہلے دکھا دوں، پھر میں آپ کے بات کرتا ہوں کہ مجھے تکلیف ہوتی ہے اس کا رزلٹ کیا ہے. یہ آپ ذرا ویڈیو دیکھیے گا. یہ اسلام آباد کا واقعہ ہے جی. یہ جتنی سڑکیں جتنے پل بن رہے ہیں یہ بڑے لوگوں کے نام پہ نہ رکھتے، ان کو کانٹریکٹر کے نام پہ رکھتے تاکہ لوگوں کو پتا ہوگا پل ٹوٹا کس کانٹریکٹر نے بنایا تھا. یہ دیکھیں یہ کانٹریکٹر یہ کس طرح پل گر رہا ہے. لائسنس بکا ہوگا تو نان انجینئر کھڑا ہوگا، اس نے سائن کر دیے ہوں گے، کنسٹرکشن ٹھیک چل رہی ہے. بات یہاں تک کہ آئیے دیکھیے گا، یہ ہمارے بہت سینئر انجینئر ہیں. اور غلام صفدر بٹ صاحب نے اپنی 2 سال کی حیاتی میں جب یہ چینج کا ڈیزائن 2004 میں انہوں نے 4 خط لکھے، 3 مشرف صاحب کو اس عظیم آدمی نے، اور 1 انہوں نے بابر چینی کو لکھا. وہ 15 صفحے جو ہیں ہماری رپورٹوں میں شامل ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ ڈیم گرتا ہے تو انڈس پہ کوئی سٹرکچر نہیں رہے گا، کوئی سٹرکچر، کربیلا شربیلا سب ماچس کی تینوں کی طرف آر بدل. یہ بیان میں پیسے ڈیم کے بارے میں بات کر رہے ہیں. ہمارے بہت سینئر انجینئر ہیں، 50 صفحے کی 100 صفحے کی رپورٹ باقی پریزیڈنٹ کو بھی جمع کرائے، پرائم منسٹر کو. یہ پہلے سے ہوتا ہے، یہ وہ مسائل ہیں. اور ہوتا کیا آن گراؤنڈ، یہ انجینئر کی لکھی بھی کچھ چیزیں ہیں، سائن انہوں نے کیا ہوا ہے. اس کو میں ذرا فوکس کرنے کے لیے اگلی سلائیڈ میں آپ کو دکھاتا ہوں، شاید آپ کو نظر آئے کہ مٹیریل کا کو صاف نہیں کیا جا رہا. مٹیریل صاف کرنا ضروری ہوتا ہے ڈیم بننے کے لیے. یہ کے ڈیم کی بات ہو رہی ہے. اور کنکریٹ کی کوئی ٹیسٹنگ نہیں کی جا رہی. یہ 20 انجینئر، کچھ تو انجینئر رکھے جاتے ہیں، 20 انجینئر لکھ کے لیے. یہ ڈیم ٹوٹا تو کتنے لوگ مرے ہیں. میں پاکستان انجینئرنگ کونسل کے خلاف نہیں ہوں، میں اس سے آتے ہوں کہ یہ جو ظلم ہو رہے ہیں کہ انجینئر کی جگہ کچھ اور رکھے جا رہے ہیں، اس کا نتیجہ ہم سب بھگت رہے ہیں، بھگتتے رہیں گے جب تک بولیں گے نہیں. اور بولنے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ میں بات کرتا ہوں جی اس کا آڈٹ ہونا چاہیے. یہ اے جی پی کا آڈٹ کا کاغذ ہے واٹر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا، جس میں انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے کہ اس جو کانٹریکٹ ہے اس کے اندر جو ٹیکنیکل لوگوں کو 153 ملین جو گورنمنٹ سے لیے گئے ان کو ادا نہیں کیے. لائسنس پرچیز ہوئے ہوئے تھے، انجینئر کو کیسے پیسے دینے تھے؟ ہم نے تو 25-25 ہزار کوئی کے لاکھ دے کے انجینئر پرچیز کر لیتے. ہمیں کیا ضرورت تھی 1,53,000 کسی کو دینے کی؟ اب جب ان کے بارے میں بات کرو تو ہوتا کیا ہے؟ یہ نوٹس ہے جی، 2 نوٹس مجھے پہلے آئے، ریموول فرام دا رجسٹر، مجھے ڈی رجسٹر کر دیا گیا. میرے 30 سال کا پروفیشنل کیریئر 0 سے ملٹیپلائی کر دیا. بڑا درد ہوتا ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، چپ میں پھر بھی نہیں رہوں گا. اور بات صرف یہاں تک نہیں ہے. یہ جو کانٹریکٹر جن کو تکلیف ہوتی ہے، جن کے میں نے کچھ کے نام لیے کچھ کے نہیں لیے، ان لوگوں کو بڑا سخت اذیت ہے اور بہت سا غصے میں ہے. لائف تھریٹس ہے.
ये छोटी बातें नहीं है, ये लाइफ थ्रेट्स है। मुझसे पहले भी लोगों के साथ बहुत कुछ हो चुका है, ये मुझे समझाया जाता है। साल पहले जब बोलना शुरू किया, चेयरमैन के कमरे के सामने खड़े होकर 15 आ गए, गाली गलौज, हर गंदी लैंग्वेज उन्होंने यूज की, चीकम वीडियोस बनी उसकी। मैं कहा चुप, मैं नहीं करूंगा, मैं चुप नहीं करूंगा। उसके बाद उनकी हरकतें बढ़ती चली गई। फिर उन्होंने कहा कि ये वैसे नहीं करता, कहते हमें बच्चा पता है तुम्हारा बच्चा किधर पढ़ता है। मैं कहा बहुत अच्छी बात है, पता है तो बहुत अच्छी बात है। ये सिर्फ मेरे साथ नहीं हो रहा, जिसने भी पिछले 40-50 साल में बात उठाई है, ये हुआ है। आज से 6 महीने पहले हमारा एक असिस्टेंट रजिस्ट्रार था, कॉन्ट्रैक्टर का डाटा बहुत इकट्ठा कर रहा था, मैंने मना भी किया, मैं यार बीच में ना खतरनाक लोग हैं ज्यादा। 6 महीने पुरानी बात कर रहा हूँ, रोड पे जा रहा था, मियां बीवी, गाड़ी आई, गोलियां मारी, दोनों को मार दिया, शहीद हो गए। माफिया बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, कोई इन चीजों से खुश नहीं है। लेकिन मैं जाने से पहले बता के जरूर जाऊंगा, छोड़ेंगे मुझे भी नहीं, लेकिन मैं जाने से पहले बहुत कुछ बता के जाऊंगा। ये चीजें पता होनी चाहिए, ये आम बातें नहीं है। ये मुझे कहते हैं कि तुम्हारे बच्चे किधर पढ़ते हैं, तुम किधर पढ़ते हो, तुम किधर जाते हो, हमें सब पता है। मेरी लाइफ तो मेरे हाथ में है ही, अल्लाह की दी हुई मदद है।